गाजा में जंगबंदी कुछ दिन दूर है। डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा इंकशाफ। इजरायली अस्कर गाजा में फलस्तीनियों के ऊपर जानबूझकर गोलियां चला रहे हैं इमदाद लेते हुए। हारित्स अखबार का बहुत बड़ा इंकशाफ। और ट्रंप इंतजामिया के लिए बहुत बड़ी फतह। सुप्रीम कोर्ट ने लोअर कोर्ट्स को ट्रंप के खिलाफ रुकावटें पैदा करने से रोक दिया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं। हारिट्स अखबार का एक बहुत बड़ा इंकशाफ आया है और उन्होंने कहा है कि इजरायली मिलिट्री जो है, मिलिट्री कमांड जो है, उसने अपने जो सोल्जर्स नीचे काम कर रहे हैं उनको खुली छूट दी है। इनफैक्ट इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि जो डिस्ट्रीब्यूशन साइट है गाजा के अंदर, इजराइल और अमेरिका के मुआहदे के बाद एक गाजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन GHF करके जो ये पिछले कुछ महीने से इमदाद सप्लाई करने के नाम पे दे रहे हैं, तो इसके ऊपर अब सोल्जर्स ने छुप के एक इंकशाफ किया है हारिट्स न्यूज़पेपर के साथ कि उनको ये हुक्म था कि गोलियां चलाएं। और इन गोलियों के अंदर सैकड़ों की तादाद के अंदर लोग जख्मी हुए। तकरीबन 400-500 के करीब, इनफैक्ट 800 के करीब कह रहे हैं कि लोग फलस्तीनी जां बहक शहीद हुए। और इसके पीछे डायरेक्ट किलिंग फील्ड एक तरीके से बना दी गई IDF की तरफ से, और शूट टू किल के ऑर्डर्स थे। और इसके इस ट्रैप आप कह लें, डेथ ट्रैप आप कह लें, इतना बड़ा इंकशाफ। ये बातें फलस्तीनी पहले भी कर रहे थे, मगर अब हारिट्स जो शायद इजराइल के अंदर एक बचा कुचा एक वाहिदी न्यूज़पेपर है जो आजादाना रिपोर्टिंग अभी भी कर सकता है, उसका ये इंकशाफ आया है कि किलिंग फील्ड थी। अब ऐसे मौके के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप का भी एक बयान आया है, और ये ऑफ कोर्स इजरायली जराए और न्यूज़पेपर जिसके ऊपर रिपोर्ट पहले से कर रहे थे। और ये इंकशाफ ये था डोनाल्ड ट्रंप का कि गाजा के अंदर जंग बंदी चंद बेसिकली एक हफ्ते के अंदर, विद इन नेक्स्ट वीक, वो कह रहा है। ट्रंप ने पहली बार जो गाजा में इजरायली बर्बरियत और फसाइयत और जंग की के बुनियाद के ऊपर जो वहां पे ह्यूमैनिटेरियन एक क्राइसिस बन गया है, इसके ऊपर भी US प्रेसिडेंट ने बात की और ये कहा कि अब वक्त आ गया है यहाँ पे जो हो रहा है उसे खत्म करने का। अब ये हो पाएगा नहीं हो पाएगा हमें नहीं पता। हमें ये इतलात है कि जो इसके अलावा के जो इजरायली अस्करियों ने और सोल्जर्स ने इंकशाफ किया है बहुत बड़ा, इसके अलावा जो इमदाद जा रही है, आटे की बोरियों से ऑक्सीकोडोन निकल रही है। एक मंशियात बेसिकली आप कह लें कि जो लोग भूखे मर रहे हैं उनको इस चीज के ऊपर भी एडिक्ट कराने के लिए ऑक्सीकोडोन, एक बहुत ही पोटेंट ओपियोइड किस्म का ये एक पिल है जो अगर आप ले लें तो पेन रिलीवर के तौर पे एक हद तक काम करता है, उसके बाद एक एडिक्शन पैदा हो जाती है। तो अब इजरायली ये भर के इन कॉरिडोर्स के अंदर गोलियां भी मार रहे हैं और ड्रग भी वहां पे सप्लाई कर रहे हैं। और अब ट्रंप कह रहा है कि जी मुआहिदा एक हफ्ते के अंदर हो जाएगा। मुआहिदा कैसे होगा? ये एब्राहम शील्ड के अंदर होगा, एब्राहम अकॉर्ड्स के अंडर होगा। ये बात मैं पहले कर चुका हूं। सऊदी अरेबिया क्या इजराइल को तस्लीम करने जा रहा है? क्या ये भी मुआहिदे का हिस्सा होगा? पहले जो हमने रिपोर्टिंग की थी उसके अंदर ये बात सामने आई कि मुत्तहदा अरब अमीरात, मिस्र, शायद कतर और शायद ओमान या सऊदी अरेबिया मिलकर गाजा की जो स्ट्रिप है उसे चलाएं, मॉनिटर करें, इजराइल का कंट्रोल वहां से हट जाए। दूसरी जानिब इजराइल का जो कंट्रोल है मशरक़ वस्ता वेस्ट बैंक के अंदर, मकबूजा वेस्ट बैंक के अंदर, वो मुस्बत हो जाएगा इस डील के बाद। हमास को गाजा से निकलना पड़ेगा और वो फिर कहाँ जाएंगे ये नहीं, हमें नहीं पता। और डील के मुताबिक सऊदी अरेबिया कबूल कर लेगा इजराइल को। शायद इंकशाफ ये भी हो रहा है कि पाकिस्तान भी तस्लीम कर ले इजराइल को। और यही बात शायद डिस्कशन के अंदर भी आई हो जब आसिम मुनीर गया था वॉशिंगटन DC मिलने के लिए सदर ट्रंप से। अब एक कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन डेफिनेटली डेवलप हो गई है मिडिल ईस्ट के अंदर,
اور اب نکلنے کے اندر کیا کیا کمپرومائز کرنا پڑے گا، کیونکہ نتنیاہو تو نہیں رک رہا اس طریقے سے، یا اسرائیل تو نہیں رک رہا، اور ایک بار پھر اب بات چھڑ گئی ہے کہ شاید ایران کے اوپر بھی دوبارہ حملہ کیا جائے. ٹرمپ نے یہ ڈائریکٹ ایک تھریٹ دوبارہ دیا کہ میں حملہ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اب ہمیں پتہ لگ گیا کہ کیا ان کی کمزوریاں ہیں کیا نہیں ہیں، یہ سب کچھ. دوسری جانب ایرانین جو ہیں اور ان کے وزیر خارجہ اگراچی، وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ جو خمینی کے خلاف تڑیاں لگا رہا ہے، دھمکیاں دے رہا ہے، بےزتی کر رہا ہے، اس کو یہ روکنی پڑے گی اگر امریکہ چاہتا ہے کہ ہم سے بات کرے. مگر ٹرمپ بات کرنے کے کسی موڈ میں نہیں لگ رہا، نہ صرف ایران کے ساتھ بٹ یہاں پہ لے لیں اس خطے کے نارتھ امریکہ کے اندر ابھی کینیڈا کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے تھے تجارت اور ٹریڈ کے اوپر، ٹریڈ ٹاکس آربیٹریرلی خیر ٹرمپ تو یہ نہیں کہے گا، وہ کینسل کر دی ٹرمپ نے، کیونکہ کینیڈا نے جو امریکن ٹیک کمپنیز ہیں، گوگل، فیس بک اور دیگر جو کینیڈا کے اندر آپریٹ کر رہی ہیں، ان کے اوپر ایک ٹیکس لگایا، جس کے جواب کے اندر ٹرمپ نے کہا کہ میں یہ ٹریڈ ٹاکس ملتوی کر رہا ہوں انڈیفینیٹلی، اور اگلے ہفتے جو میں نے ایڈیشنل ٹیکسز لگانے ہیں کینیڈا کے اوپر وہ بھی اناؤنس کر دوں گا. تو یہاں پہ بھی لوگ پریشان ہوئے ہوئے ہیں کینیڈا کے اندر، یار یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک دم ٹرمپ کے دن کبھی ہوتی ہے رات کبھی چینج ہو جاتا ہے وہ. اور اب لگ رہا ہے ٹرمپ کو تھوڑی سی سپورٹ بھی مل رہی ہے امریکی سپریم کورٹ کے بعد. امریکی سپریم کورٹ نے ایک میجورٹی ڈیسیجن کے اندر جو لوور کورٹس کے ججز ہیں ان کی طاقت ٹرمپ کے اقدامات کو، ایگزیکٹو آرڈرز کو روکنے کے لیے، اسپیشلی امیگریشن، ڈپورٹیشن اور برتھ رائٹ سٹیزن شپ کے اوپر، اس کو روک دیا ہے. ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ سپریم کورٹ امریکہ کا ٹاپ کورٹ ہے، اور وہاں پہ یہ ججز نے اکثریت سے 6-3 کی رولنگ سے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ بھائی کوئی لوور کورٹ اگر ٹرمپ آرڈر دیتا ہے، ایگزیکٹو آرڈر دیتا ہے امیگریشن کے اوپر، برتھ رائٹ سٹیزن شپ، جیسے جو لوگ پیدا ہوئے ہیں امریکہ کے اندر، ان کے ماں باپ وہاں کے نہیں تھے، تو ان کو سٹیزن شپ ملنی چاہیے کہ نہیں ملنی چاہیے اگر آپ کے پیرنٹس فورن ہیں. تو ٹرمپ نے آتے ہی ایک اٹیمپٹ کیا تھا کہ جو اگر آپ کے پیرنٹس باہر پیدا ہوئے ہیں اور آپ امریکہ میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کی سٹیزن شپ کو ملتوی کیا جا سکتا ہے. اس کو چیلنج کیا تھا لوور کورٹس کے اندر اور سٹے ڈال دیا تھا، جو اب سٹے لے لیا گیا ہے. اور ٹرمپ نے اس کی بڑی تعریف کی ہے، کہہ رہا ہے کہ یہ بہت بڑی ایک میرے لیے فتح ہوئی ہے. تو ٹرمپ رکنے کا نام نہیں لے رہا، اور اب امریکہ کے اندر بھی ایک ویو آ گئی ہے، ایک رائٹ ونگ ویو، جو ٹرمپ کی پالیسیز کو اور ٹرمپ کے اقدامات کو پروٹیکٹ بھی کرے گی، ترجیح بھی دے گی. خطرناک موڑ ہے. جیسے پاکستان کے اندر ایک بہت خطرناک موڑ آ گیا ہے، جہاں پہ عدلیہ بالکل ایکسپوز ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ڈی فیکٹو مارشل لا پاکستان کے اندر لگ چکی ہے، وہ بھی اب بالکل کھلے عام ایکسپوز ہو گئی ہے. اب آپ کو نظر آ رہا ہے کلیئرلی کہ 27ویں آئینی ترمیم کا راستہ بالکل کھل گیا ہے. ہر پروونس کے اندر، اسپیشلی کے پی کے اندر، پاکستان تحریک انصاف کو رد کیا جائے گا. جو یہ میجورٹی ہے ایک ٹوکنائزڈ اپوزیشن بن کے رہ جائے گی پاکستان تحریک انصاف، اور مینڈیٹ تھیفٹ اور دیگر اب جو اقدامات لیے جائیں گے وہ کمپلیٹلی ان کو ایک پرسیکیوشن ہوگی، ایک وچ ہنٹ ہوگی میرے خیال سے. تو چیزیں بہت بگڑنے والی ہیں پاکستان میں اس فیصلے کے بعد ریزرو سیٹس کے. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں پوری دنیا میں ٹرمپ سے لے کے پاکستان سے لے کے ریزرو سیٹس تک کیا ہو رہا ہے؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.